अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं तुम्हारा भिरा मलिक हमीद उम्मीद करना कि सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक सबको सलामत रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत अज की वीडियो के नाल। तो जी दोस्तों, ये मैं जी कल वीडियो बनाई है, इस मैं थोड़ा दसा है कि शाके खख दा भिरा फयाज जिहदा नाम है वड्डा भिरा है। उस तो बाद उन्हों का मुलेर जमशेद इन्हों के उत्ते कातलाना हमला किए, इनमें जख्मी हैं। मैं कल थोड़ी जी तफसील दसी है, उस मैं तो ये भी दसा है तो याद हो सी कि मैं आखा इसका इल्ज़ाम भी मरीड़ी खानदान से लगना है और बिल्कुल इवें थी है। उन्होंने FIR दर्ज थी गई है। मुकदमा नंबर 358/24 ये मुकदमा नंबर है जी FIR दर्ज थी पई है। हुण जी FIR दर्ज थी है दोस्तों, ये थी पई है हबीब मरीड़ी ते, इरफान ते, मुनव्वर ते। उहदे विच ये बयान करेंदे फयाज होनी कि असां मोटरसाइकिल से वेंदे पिया से जिहड़े असां पीर आदिल हस्पताल के कोल गए हैं तो एक मोटरसाइकिल आए जिहड़ा इरफान नाम का बंदा, इरफान वल्द मुर्तज़ा, ये मोटरसाइकिल चलांदा वदा आई। नाल एक बिया बंदा है, उसका नाम है मुनव्वर वल्द गुलाम फरीद। इरफान के कोल पिस्टल आई। उस तो बाद जो पिछू मोटरसाइकिल आई भाई उनके उस मोटरसाइकिल उत्ते हबीब मरीड़ी वल्द गुलाम हैदर, ये त्रै बंदे आए, सारे ते हमला किया ने, सब कुछ जख्मी किया ने, ते धमकियां सब दीतियां ने। उस तो बाद सारे ते हमला करके जख्मी करके ये इतों फरार थे गए। सबको पहुँचाया गया ट्रामा सेंटर के इन्हों के खिलाफ कार्रवाई की वही। जी दोस्तों, ये दुश्मनी पता नहीं हूँ अगर कितने नुकसान करे सी, कि इन्हों के मुहब्बत है, कि इन्हों के प्यार है। शादी गमी इकट्ठे होने हैं, उठी चुन पाउन इकट्ठे होंदा है, इकट्ठे रोटियां खाने हैं, इकट्ठे इन्होंने महफिल होंदियां हैं। बस कहीं की नज़र लगी है एक अली खोसे के पिछू इतने रोले पैन, इतने जवान लगे गए। पता नहीं इस जेड़े इलाके के लोग हैं ये क्यों इकट्ठे नहीं थे, इस दुश्मनी को क्यों नहीं ख़त्म करें यार। ये दुश्मनी तो ख़त्म थी होनी चाहिए। यकीन करो बहुत नुकसान थे पैन, मजीद नुकसान जड़ा ना बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता। निके निके बच्चे यतीम थी गए। हम शाके ख्वाब को देखो कि सोना जवान आई, दलेर जवान आई लगा कि उनके छोटे छोटे बच्चे यतीम थी गए। अज उसके घरा उत्ते भी कातलाना हमला थी गए। हूँ आखिर अगर इन्ना नहीं किया तो कबै तो किया। हूँ एक वीडियो आई वधी है इरफान मरीड़ी की। इरफान मरीड़ी जिहड़ा मुर्तज़ा का पुत्र है, वो मस्जिद विच बह के कुरान मजीद के उत्ते हलफ देंदा है कि असां ये हमला नहीं किया, असां इहदे विच इन्वॉल्व कौन है। वो आदे मेरा प्यो ते मेरा भिरा ये दुबई होंगे, मैं इतना शादी थी हमें, मैं मौके से भी कौन है। हूँ दसो जो मस्जिद विच बह के कुरान मजीद के उत्ते हलफ देंदा है, हूँ बहसीयत मुसलमान सब उसके उत्ते यकीन करना चाहिए कि जो अल्लाह पाक के घर के बावजूद थी कि कुरान मजीद चाहता पिए, इवें तो नहीं चाहता पिए। अल्लाह पाक यार मेहरबानी करे तो अल्लाह पाक रहम करे। बहुत नुकसान थींदे पैन, बहुत नुकसान थींदे पैन। ये हुण इस हफ्ते के देख गिनो
مریڑی خاندان دے تے 2 FIR درج تھی گئی. ایک جڑا یہ حملہ تھیا تو یاد تو سی میں ویڈیو بنائی صابر لڈانی دے تے ان دی FIR حبیب ہونی تے کٹی ہوئی ہے. ہوں اج حبیب دے تے ایک بئی FIR بھی تھی گئی ہے. ہوں آخر کہ بن سی یار انہاں دا. ہوں یہ اشتہاری ہے حبیب فیس کرے سی صاف ظاہر ہے جو فیس نہ کرے سی تو اشتہاری رہا سی. مسئلہ تو ہے انہاں واسطے کوئی یہ نکا جہاں مسئلہ نہیں بہت بڑا مسئلہ ہے. اللہ پاک رحم کرے یار تے اللہ پاک کوئی انہاں کو سیدھے رستے تے چلن دی توفیق عطا فرماوے. یہ تو ہوں یقین کرو نہ تو یہ اپنے بچوں کے اتنے خرچ کر سکتے نہ یہ اپنے بچوں کا کوئی صحیح مستقبل بنا سکتے ہیں. یہ تو ہوں دشمنوں کو لک چھپ کے زندگی بسر تھی پی ہے. یہاں کے بچے جڑے یہاں کے چھوٹے چھوٹے یتیم تھے میں کوئی پرسان حال کون یہاں کا. ہوں دوہاں پارٹیاں کے بندے میں سمجھو بھائی بہر محنت مزدوری کریں پیسہ کما لاگی تھائیں کہیں کلاشن کوف گھنتے پہ کہیں راکٹ لانچر گھنتے پہ کہیں گولیاں گھنتے پہ. بس اتھائی جڑا ہے نا انہاں دا خرچہ سارا اتھائی تھینا ویندا پیے. بالاں تے پیسہ لا ہی نہیں پی سکتے. جیڑی شاید کماندنی سے دشمنی دے نظر تھیندی ویندی ہے. کچھ تو یار انسان کو آپ کو بھی سوچنا چاہیے کہ اساں کیڑے راہ تے ٹر پائے ہیں. یہ بہت غلط رزلٹ نکل سی یار اس دا. اگر یہ بھا کوئی تھیں نہ مسمایا گیا تو یہ رزلٹ غلط نکل سی. یہ کہڑے سونے سونے جوان لگے گئے یار. مزید نہیں ہونا چاہیے نقصان. میں دوہاں پارٹیاں کو گزارش کرے سا میری گزارش ہے دوہاں پارٹیاں کو کہ مہربانی کر کے اس سلسلے کو ہونے تھے روکو. کتنے بندے ایک بیت مرے سو. آخر تھیمنا فیصلہ ہے. فیصلے بغیر کوئی بھی حل اس دا ہی کونا. جو تساں کو نہ بدو کوئی مسئلے دا حل کو نہیں. کتنے بندے مرے سو یار. ایتا نہ کرو نا. ہر بندے کو جیون دا حق ہے, کو زندگی گزارن دا حق ہے. دشمنیاں ہونی ہیں لیکن اس دا کوئی راہ بھی تو ہوتا ہے نا. علاقے کے لوگوں دا حق بنتا ہے اس دا راہ کڈنے نے لوہاں کو آپس میں بلہا میں انہاں کو لوہاں کو بلہا کے نہ دی گال سنے. جہاں کوئی قصور ہے اندھے تے جرمانہ رکھیں. شرعی لحاظ نال جڑا فیصلہ تھیندے وہ کرنا چاہیے. جو مزید جڑا نقصان کو بچنا چاہیے. اللہ پاک تو سلامت رکھے. انشاءاللہ کل وقت کا نئی ویڈیو دے نال ملسوں. کل تک اپنے گھر ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے. اللہ حافظ.